बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी, तो आज का दिन कैसा गुजर रहा है ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज घर के आम रूटीन के साथ मैं आपके साथ जो टॉपिक शेयर कर रही हूँ वो ये है कि सोशल मीडिया कैसे मतलब हमें सोशल मीडिया से हमारी ज़िंदगी जो है ना वो असरअंदाज हो रही है। अब इसमें सबसे पहले तो ये आ जाता है कि देख के ना इंसान जो एक मिडिल क्लास या के नहीं भी मिडिल क्लास हैं, खुशहाल घरों को देख के जो दिखाया जाता है वीडियोस में या के चैनल्स पे कि बहुत अच्छी हर कोई ना एक हैप्पी होम की स्केच बना के आपको दिखा रहे हैं और हर चीज़ परफेक्ट दिखा रहे हैं कि जी कोई भी आ रहे हैं ना व्लॉगर्स तो वो ऐसे आपको दिखा रहे हैं कि हर चीज़ ज़िंदगी में परफेक्ट हो जाती है और चुटकी बजाते ही हो जाती है। तो ये चीज़ जो होती है ना बच्चों के जहन पे मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा, बच्चों के नहीं बड़ों के भी जहन पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज हो रही है ज़िंदगी में। और इंसान ना अपनी वो एक जो कहते हैं ना तसव्वुराती या ख़यालात में एक ऐसी दुनिया ढूंढ रहा होता है हर कोई कि बस घर में हमारे ही घर में ये लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, हमारा ही घर जो है ना वो वहाँ का माहौल ठीक नहीं चल रहा और दूसरे घर में तो हर चीज़ जो है ना परफेक्ट है। हर कोई जो दिखा रहे हैं वो चीज़ ऐसे देख के ना हर किसी के जहन में, बच्चों के बड़ों के जहन में कि अगर शौहर है तो उसका ये होता है कि मेरी बीवी परफेक्ट नहीं है, उसे कुछ खाने बनाने का सलीका नहीं है, पहनने ओढ़ने का सलीका नहीं। और अगर दूसरी तरफ बीवी को देखा जाए तो उसे ये लगता है कि फलां शौहर जो है वो तो अपनी बीवी का इतना ख्याल रख रहे हैं, उसको डिनर पे लेके जा रहे हैं, उसकी फरमाइशें पूरी कर रहे हैं, लेकिन एक मेरे ही शौहर है जिनको किसी किस्म का कोई मुझ में इंटरेस्ट नहीं है। ये जो चीज़ मैं यहाँ पे ये जो चीज़ है ना ये मैं कह रही थी कि यहाँ पे बिल्कुल भी ये ऐसा नहीं होता। ये सोशल मीडिया पे दिखावा होता है। इंसान अपनी ज़िंदगी का मवाजना दूसरों की ज़िंदगी से करना शुरू कर देता है और यहाँ पे आके ना फिर वो ज़हनी तौर पे डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और बहुत से मसाइल का। और दूसरे नंबर पे जो आ जाती है बात ये कि आपस में आपसी जो ताल्लुकात होते हैं ना इंसान की बातचीत वो बिल्कुल कम होके रह जाते हैं और इस तरह घर में फिर जो बहस मुबाहिसा बढ़ जाता है, लड़ाई झगड़े बढ़ जाते हैं। तो अगर ये चीज़ें हम लोग कम कर दें ना, ये सोशल मीडिया की वजह से अब भी जो हमारे यहाँ पे ये देखिए बच्चे जैसे खेल रहे हैं छोटे जो एरिया के गली मोहल्लों में कुछ जगहों पे ऐसे हैं कि हम बच्चों को कहते हैं कि ठीक है खेलें बाहर, तो वहाँ पे ये चीज़ आंसर जो है ना जो बच्चे वो मोबाइल की दुनिया में देख के यहाँ पे देखते हैं अपने ज़हन में बहुत कुछ ऐसा बिठा लेते हैं कि शायद यही हकीकत है। लेकिन अगर आप इनकी लाइफ को देखें, रियल लाइफ जो होती है उसको जाके देखें ना, तो अब इसमें सबसे बड़े मैं कोई भी शादीशुदा कपल जिसमें दिखा रहे होते हैं कि बहुत इन्होंने शादियां धूमधाम से की हैं, इतने फंक्शन किए हैं, इतना पैसा उड़ाया, इतना कुछ किया, लेकिन इसके बरक्स जब वो शादियां होती हैं, वो शादियां चलती हैं, उनकी जो कह लें कि अमली ज़िंदगी शुरू होती है, तब वो उनकी आपस में बिल्कुल भी बन नहीं पा रही होती। ये वजह क्या है? ये यही वजह है कि वो जब जो चमक धमक जो दिखाई दे रही होती है ना तो वो चीज़ जब इंसान अपनी ज़िंदगी में जाके देखता है अपने मसाइल को, तो जितना वो दूर से हर चमकती चीज़ जैसे कहते हैं ना सोना नहीं होती, इसी तरह जितनी चमक दमक वो दिखा रहे होते हैं मीडिया में, सोशल मीडिया पे कि हर चीज़ इतनी अच्छी है, इतनी प्यारी है, परफेक्ट लाइफ है, सब कुछ है, वो इतना कुछ होता नहीं है। अगर ये जो बात हम लोग समझ जाए ना आजकल के बच्चे, तो कोशिश करनी चाहिए मेरे हिसाब से कि इन लोगों को, बच्चों को ख़ास तौर पे कम से कम जो है ना इस तरह की चीज़ें दिखाएं ताकि वो हकीकत की दुनिया से आगाह रहें। ये नहीं कि वो सिर्फ हर टाइम में बड़े एक साइड पे मोबाइल लेके बैठे हैं, बच्चे दूसरी साइड पे, और ये फैमिली व्लॉग्स देख देख के बच्चे ऐसे के तो इतने एडिक्ट हो चुके हैं कि अब जितनी देर तक वो नेक्स्ट व्लॉग देख नहीं लेते ना तो एक अजीब सी टेंशन, पता नहीं क्या हुआ होगा आज उनके घर में, कैसा होगा या क्या मसला चल रहा होगा, उस मसले का क्या हल निकला होगा, वो अजीब सी टेंशन उन्होंने खुद पे भी सवार की होती है और दूसरों के लिए भी। तो मेरे हिसाब से हमें अपनी हकीकी ज़िंदगी के पास अपने घरों में बच्चों को जो है ना इन चीज़ों से दूर तो नहीं हम लोग रख सकते, लेकिन उनको हकीकत का सामना करना सिखाना चाहिए कि जो सच में क्या है और दिखावा क्या है। जितना हम बच्चों को समझाने की कोशिश करेंगे ना आज, तो उतना उनकी जो ज़िंदगी आसान भी रहेगी और समझ भी आएगी। बाज़ औक़ात हम लोग होते हैं बड़े कि अपने घर के मसले, टेंशन, परेशानियाँ बच्चों के सामने शेयर नहीं कर रहे होते,
یہ ایک طرف سے تو بالکل میرے حساب سے ٹھیک ہے، تاکہ بچے اپنی پڑھائی پہ، اپنے کھیل کود پہ، ابھی وہ چھوٹے ہیں، ان چیزوں سے دور رہیں، لیکن دوسری طرف انہیں جو ایک لگ رہا ہوتا ہے نا کہ ہر چیز جو ہمارے بڑوں کی، ہمارے دوسروں کی تو بالکل ٹھیک ہے، بس ہمارے ساتھ ہی مسائل ہو رہا ہے، تو چھوٹی چھوٹی ایج کے حساب سے نا بچوں کو اپنے مسئلے مسائل میں تھوڑا سا ان کو چاہیے کہ ہم لوگ ان کو ڈسکس کریں۔ اگر بچے ٹین ایج تک پہنچ چکے ہیں تو میرے حساب سے بچوں کے ساتھ تھوڑی چھوٹی چھوٹی باتیں، اب یہ نہیں کہ مین مسئلے جو ہوتے ہیں وہ شیئر کریں، لیکن چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کے گھر کے ان کو شامل کریں، ان کو ان مسئلوں کا بتائیں، ان سے ان کا حل پوچھیں کہ اب یہ مسئلہ ہو گیا، یہ بات ہوئی ہے تو ہم اسے کیسے حل کر سکیں، تاکہ آہستہ آہستہ انہیں پتہ چلے کہ زندگی میں بہت سی اونچ نیچ آتی ہیں، بہت سے مسائل آتے ہیں، انہیں کیسے پیشنٹ کے ساتھ حوصلے اور برداشت کے ساتھ کیسے حل کرنا ہے، کیسے باتوں کو اگنور بھی کرنا ہے۔ کچھ باتیں بچوں کے سامنے کہ اگر بچہ کوئی بات نوٹس کر بھی رہا ہے، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ فلاں آیا تھا تو اس نے مجھے کیوں ڈانٹا، یا فلاں نے مجھے ایسی بات کیوں کی، تو یہ نہیں کہ اس بات کو پکڑ کے بیٹھ جائے۔ بچے کو ابھی سے یہ بات سکھائیں کہ کوئی بات نہیں، اگر آپ کے بڑے ہیں، انہوں نے آپ کو کچھ کہا ہے تو سمجھانے کے لیے کہا ہے، اب یہ ایک دفعہ ہو گیا، دو دفعہ، اگر کوئی بار بار کہے یا بلا وجہ کہے تو پھر نو ڈاؤٹ کہ اسے آپ کو شٹ اپ کال دینی چاہیے، لیکن اس کے برعکس اگر آپ کو لگے کہ ہاں بڑے بزرگ نے اگر کسی بات پہ بچوں کو سمجھایا ہے تو وہ ٹھیک تھا، تو یہ نہیں کہ وہاں پہ بھی آپ بچوں کی نا بس وہ سیٹسفیکشن کے لیے کہ نہیں بچہ یہاں پہ شرمندہ نہیں ہو یا ایسے نہ، تو ایسی کی بات کرنے کی بجائے نا بچوں کو سمجھائیں کہ نہیں، اگر آپ نے غلط بات کی ہے، غلط حرکت کی ہے تو بڑوں نے آپ کو سمجھانا ہے اور آپ نے خاموشی سے سننا ہے۔ ہر غلط بات پہ بھی بچوں کو نا صحیح مت کہا کریں، اس سے بھی بچوں میں آگے چل کے نا وہی چیزیں آ جاتی ہیں کہ نہیں ہم ہی ٹھیک ہیں، دوسرا ہر بات پہ غلط ہوتا ہے۔ تو بعض اوقات پہ بہت سی جگہوں پہ بچوں کو مصلحتاً چپ رہنے کی عادت بھی ڈالیں، اگر یہ ہم ابھی سے ڈالیں گے نا تبھی بچوں کو پتہ چلے گا۔ اب یہ نہیں کہ ہر چھوٹی بڑی بات پہ جو اٹھ کے بڑوں سے بحث کرنا شروع کر دیں اور بس میں کا آنسر ہی رہ جائے کہ میں تو ہر بات میں ٹھیک ہوں، میں تو کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتا، اور پھر یہ جو ہوتی ہے نا یہی بات جو ہے نا بچوں کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے، بچوں کے دل میں بیٹھ جاتی ہے، اور یہ ان کی تربیت کا ایک حصہ ہوتی ہے۔ اب ہماری جو جنریشن تھی وہاں پہ تو بڑوں نے، ہمارے بڑوں نے ہمیں بہت کچھ مطلب برداشت کرنے کی عادت ڈالی بھی تھی کچھ باتوں میں، جو میں یہاں پہ یہ نہیں کہوں گی کہ ہر بات میں ہی ٹھیک ہوتا ہے، بس کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ بہت اچھا تھا اگر ہم لوگوں نے وہ چیزیں سیکھی ہیں تو آج ہمارے وہ بہت کام آ رہی ہیں، لیکن اس کے برعکس جو لوگ اب وہ چیزیں برداشت کا عنصر ان میں نہیں ہے تو وہ چیزیں نا بہت جلدی وہ اگریسو ہو جاتے ہیں، ہر چیز پہ ان کا جو ہے نا بحث مباحثہ شروع ہو جاتا ہے، اور جو اس کا جو ہوتا ہے نا کسی دوسرے کو، یہاں پہ میں کہوں گی کیونکہ اتنا نقصان کم ہوتا ہے، انسان جو خود ہر وقت ایک بات کو اپنے سر پہ سوار کر کے ٹینشن کے، اب ایک بندہ آیا وہ آپ کو بات کر کے چلا گیا، بات کرنے والا تو شاید بھول جائے گا، لیکن آپ اپنی اس بات کو لے کر بار بار بیٹھے سوچتے رہیں کہ فلاں نے مجھے کیوں یہ بات کی، کیا کیا، تو اسی وجہ سے آپ ٹینشن میں رہیں گے، اس کا آپ کی صحت پر بھی منفی اثر آئے گا، اور آپ کی جو ہے نا سوچ وہ بھی آپ کو کبھی مثبت نہیں ہونے دے گی، اس لیے خود کو بھی سمجھائیں اور دوسروں کو بھی سمجھائیں۔ میری آج کی یہ ویڈیو کی باتیں اگر آپ کو کہیں سے بھی کچھ بھی اچھا لگا ہو تو پلیز کسی کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، جو آپ کے حساب سے لگے کہ میری ویڈیو اگر آپ کو کسی کو سمجھانے کے کام آ سکتی ہے تو ضرور، اور اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو پہ کمنٹ کرنا بھی یاد رکھیے گا۔ آج کی یہ ویڈیو اور اس طرح کی اور بہت سی میں موٹیویشنل ویڈیو بھی اور گھریلو ویڈیو دونوں میں آپ کے ساتھ ٹاپک شیئر کرتی رہا کروں گی۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ چلے جی، اللہ حافظ۔